नाज़रीन आदाब। मौरख़ा 14 अप्रैल 2024 मुताबिक 4 शव्वाल मुकर्रम 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। ईरान के इस्लामी इनक़लाबी गार्ड्स कोर के फौजी दस्तों ने हफ्ते के रोज़ इसराइल से ताल्लुक़ रखने वाले एक माल बर्दरा जहाज़ को कब्जे में ले लिया, जिससे दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी में मज़ीद इजाफा हो गया है। ज़राए के हवाले से दावा किया गया है कि इस जहाज़ में 17 हिंदुस्तानी शहरी भी मौजूद हैं। यह जहाज़ खलीज ओमान से आबनाए हिरम्स के रास्ते हिंदुस्तान आ रहा था, जिसे ईरानी फ़ौज ने पकड़ लिया है। वीडियो में मौजूद फुटेज में ईरानी फ़ौजी एहलकार हेलीकॉप्टर से जहाज़ पर उतरते हुए नजर आ रहे हैं। दूसरी तरफ बाइडन ने ईरान को इसराइल पर हमला न करने की तंबीह करते हुए कहा कि हम इसराइल के दिफा के लिए पुरअज़्म हैं और हम इसराइल का साथ देंगे। कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी वाड्रा ने हफ्ते को रामनगर में एक इंतखाबी रैली से खिताब करते हुए वजीर आज़म मोदी पर हमला करते हुए कहा कि इस बार मोदी हुकूमत नहीं बल्कि अवाम की हुकूमत होगी। कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी ने उत्तराखंड की सरजमीन से अपने पुराने ताल्लुक की बात करके लोगों से बराह रास्त राब्ता कायम करने की कोशिश भी की। मोहतरमा वाड्रा ने कहा कि मेरे खानदान का उत्तराखंड से पुराना रिश्ता है। उन्होंने अग्निवीर खवातीन की हिफाजत और रोजगार के नाम पर वजीर आज़म को घेरते हुए कहा कि वजीर आज़म मोदी खवातीन की हिफाजत की बात करते हैं, लेकिन अंकिता भंडारी कत्ल केस पर नहीं बोलते, न ही वो हाथरस और उन्नाव में पेश आने वाले वाकयात पर कोई बात करते हैं। वजीर आला उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाथ ने हफ्ते को कहा कि जुर्म की सियासत और माफिया जैसे अनासिर की पुष्ट पनाही तरक्की में बड़ी रुकावट है। मुरादाबाद के लोकसभा हल्के से बीजेपी के उम्मीदवार कुंवर सर्वेश सिंह की हिमायत में एक अवामी मीटिंग से खिताब करते हुए वजीर आला ने 1980 के मुरादाबाद के फसादात का भी जिक्र किया, जिसमें बहुत से लोगों की जानें गई थी। उन्होंने कहा कि तशद्दुद के नतीजे में बेकसूर कारोबारी हिंदू और सिख मारे गए, लेकिन किसी की भी जवाबदेही तय नहीं की गई। उन्होंने कहा कि साल 2016 में सहारनपुर में सिख मुखालिफ फसाद हुआ था, लेकिन फसादी अब छुप कर अपनी जान की अमान मांग रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि बीजेपी ने तरक्की और बेहतर हुक्मरानी का मॉडल पेश किया है। भारतीय जनता पार्टी 14 अप्रैल को लोकसभा इंतखाबात 2024 के लिए अपना मंशूर जारी करेगी। इंतखाबी मंशूर सुबह 8:30 बजे बीजेपी हेडक्वार्टर में वजीर आज़म नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में जारी किया जाएगा। इस दौरान पार्टी के सदर जेपी नड्डा, वजीर दाखिला अमित शाह और वजीर दिफा राजनाथ सिंह भी मौजूद रहेंगे। पार्टी ज़राए के मुताबिक बीजेपी के मंशूर का मौजू सकाफती कौम परस्ती के साथ मोदी की गारंटी तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान 2047 पर तवज्जो मरकूज करेगा। सुप्रीम कोर्ट पीर के रोज वजीर आला अरविंद केजरीवाल की दरखास्त पर समाअत करेगा, जिसमें दिल्ली एक्साइज पॉलिसी 2021-22 घपले से मुताल्लिक मनी लॉन्ड्रिंग केस में उनकी गिरफ्तारी और हिरासत को बरकरार रखने के दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले को चैलेंज किया गया है। मिस्टर केजरीवाल की अर्जी 15 अप्रैल को जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की बेंच के सामने समाअत के लिए दर्ज है। मिस्टर केजरीवाल को ईडी ने 21 मार्च को गिरफ्तार किया था। वो अदालती हिरासत में तिहाड़ जेल में अभी तक बंद हैं। हाईकोर्ट की तरफ से उनकी दरखास्त मुस्तरद होने के बाद उन्होंने 10 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था, जिस पर सुनवाई 15 अप्रैल को होगी। नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि लोकसभा इंतखाबात में बीजेपी यूपी की तमाम 80 सीटें जीतने वाली है। अपोजिशन जानती है कि वो हार चुकी है। अमेठी और रायबरेली की सीटों के बारे में उन्होंने कहा कि यहाँ दीदी या बहनोई लड़ें, दोनों को शिकस्त ही होगी। आपको बता दें कि प्रियंका गांधी के शौहर रॉबर्ट वाड्रा ने कांग्रेस की जानिब से अमेठी से इलेक्शन लड़ने की ख्वाहिश का इजहार किया था। नायब वजीर आला ने कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने खुशामद और चापलूसी के दौर का खात्मा कर दिया है। अखिलेश यादव पर हमला करते हुए उन्होंने कहा कि वो सनातन से नफरत करते हैं। लोकसभा इंतखाबात में यूपी में समाजवादी पार्टी का मुकम्मल तौर पर सफाया हो जाएगा। राष्ट्रीय सोशलिस्ट समाज पार्टी के सदर स्वामी प्रसाद मौर्य ने यूपी की नगीना लोकसभा सीट से आजाद समाज पार्टी के उम्मीदवार और भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आजाद की हिमायत का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि चंद्रशेखर को अवाम की तरफ से जबरदस्त हिमायत मिल रही है। बयान जारी करते हुए स्वामी प्रसाद मौर्य ने सोशल मीडिया पर लिखा कि राष्ट्रीय सोशलिस्ट समाज पार्टी आजाद समाज पार्टी के उम्मीदवार चंद्रशेखर आजाद की लोकसभा हल्का नंबर 5 नगीना रिजर्व की हिमायत करती है। इसलिए मैं नगीना लोकसभा के मौजूद लोगों से अपील करता हूं कि वो उन्हें भारी अक्सरियत से जिताएं। समाजवादी पार्टी के कौमी सदर और साबिक वजीर आला उत्तर प्रदेश अखिलेश यादव और आम आदमी पार्टी के राज्यसभा रुकन संजय सिंह की आज समाजवादी पार्टी के रियासती हेडक्वार्टर लखनऊ में मुलाकात हुई। संजय सिंह के साथ उनकी अहलिया मिसेज अनीता सिंह भी मौजूद थी। इस मौके पर अखिलेश यादव ने दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल की अहलिया मिसेज सुनीता केजरीवाल से फोन पर बात की और उनकी खैरियत दरियाफ्त की। संजय
سنگھ اور اکھلیش یادو کی اس مشترکہ پریس کانفرنس میں اکھلیش یادو نے کہا کہ بی جے پی آئینی اداروں کا غلط استعمال کر رہی ہے، جمہوریت میں یہ طریقہ غیر اخلاقی ہے، اقتدار بدلتا رہتا ہے۔ اروند کیجریوال اور دیگر لیڈروں کو جس طرح سے ہراساں کیا جا رہا ہے اور تہاڑ جیل میں رکھا جا رہا ہے، یہ ان کے حوصلوں کو توڑنے کی کوشش ہے جس میں بی جے پی کبھی کامیاب نہیں ہوگی۔ دبستانی اہل قلم لکھنؤ کے تحت سالہائے گزشتہ کی طرح اس سال بھی عید کے موقع پر عید ملن مشاعرہ آج سپہر 3 بجے برمکان ابراہیم خان نزد اندارے والی مسجد مہندی گنج میں منعقد ہوگا۔ مدعو شعراء سے وقت کی پابندی کے ساتھ شرکت کی گزارش کی گئی ہے۔ یہ اطلاع دبستان اہل قلم کے جنرل سیکریٹری موعد رہبر نے دی ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق مشرق وسطیٰ میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے دوران اسرائیل کے دیرینہ اتحادی امریکہ کی طرف سے ہفتے کے روز مزید فوجی کمک خطے کی طرف روانہ کی گئی ہے۔ یہ امریکی اقدام ایسے وقت میں اٹھایا گیا ہے جب غزہ کی پٹی میں حماس کے خلاف اسرائیل کی 6 ماہ سے زائد عرصے سے جاری جنگ میں مزید پھیلاؤ کے خدشات بڑھنے لگے ہیں۔ اس خطے میں پہلے سے جاری کشیدگی میں اضافہ اس وقت ہوا جب 1 اپریل کو دمشق میں ایرانی سفارت خانے پر ایک فضائی حملے میں ایرانی پاسداران انقلاب کے ایک سینئر کمانڈر اور 6 دیگر افسران مارے گئے۔ تہران نے اس حملے کی ذمہ داری اسرائیل پر عائد کرتے ہوئے اس کارروائی کا جواب دینے کی دھمکی دی تھی۔ اس دوران ہفتے کے روز ایک اہم پیش رفت میں ایران کی سرکاری خبر رساں ایجنسی IRNA نے ایرانی پاسداران انقلاب کے حوالے سے خبر دی ہے کہ انہوں نے MSC ایریز نامی ایک مال بردار بحری جہاز کو قبضے میں لے لیا ہے جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ اسرائیل کا جہاز ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق برطانوی مسلمان فیاضی کے معاملے میں بازی لے گئے ہیں۔ برطانیہ کے مسلمان دیگر افراد سے سالانہ 4 گنا زائد عطیات دیتے ہیں۔ گزشتہ برس مقامی آبادی کے افراد نے 165 پاؤنڈ کے عطیات دیے۔ گزشتہ برس برطانوی مسلمانوں نے 708 پاؤنڈ کے عطیات دیے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق 75,000 سے 1 لاکھ پاؤنڈ کمانے والے سب سے زیادہ چیریٹی دیتے ہیں۔ 61% مسلمان زکوٰۃ مسلم چیریٹیز اور 14% سیکولر تنظیموں کو دیتے ہیں۔ میڈیا رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ عالمی سطح پر عطیات دینے والوں میں 48% برطانوی شہریوں میں مسلمانوں کی شرح 85% ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے کہا ہے کہ ہم نے بدقسمتی سے یہودیوں کے خلاف دشمنی میں اضافہ دیکھا ہے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کا پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ہم نے مسلم مخالف جذبات میں بھی اضافہ دیکھا۔ اس بارے میں ہم یہاں اور دنیا بھر میں ناقابل یقین حد تک فکر مند ہیں۔ ہم کسی کو کسی بھی شکل میں نفرت پھیلاتے ہوئے دیکھنا نہیں چاہتے۔ میتھیو ملر نے کہا کہ تنازع کے جلد خاتمے اور پائیدار حل تلاش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مسئلہ فلسطین کا 2 ریاستی حل ہی آگے کا راستہ ہے۔ اگر مسئلہ حل نہیں ہوا تو اسرائیل کے سیکورٹی خدشات 7 اکتوبر سے پہلے جیسے ہوں گے۔ پاکستان کے بلوچستان میں اپوزیشن اتحاد نے جلسے میں تحریک تحفظ آئین پاکستان کا اعلان کیا۔ ڈان نیوز کے مطابق تحریک تحفظ آئین پاکستان کی قرارداد پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے سیکریٹری اطلاعات عبدالرحیم زیارت وال نے پیش کی۔ قرارداد میں کہا گیا ہے کہ اپوزیشن اتحاد کا جلسہ عوامی حقوق کے حصول کے لیے جدوجہد ہے۔ ہم عوام کے حقوق کے حصول کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ اپوزیشن اتحاد کے جلسے سے قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف عمر ایوب نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ انتخابی نتائج کے خلاف 6 جماعتی اتحاد قائم کیا گیا ہے۔ حزب اللہ تحریک نے اعلان کیا ہے کہ لبنان کے جنوب سے اسرائیل کے شمال میں حملہ کیا گیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ جنوبی لبنان میں اسرائیلی افواج کے حملوں کے جواب میں بالائی جلیل میں اسرائیل کے فوجی اڈے کو درجنوں میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ شمالی اسرائیل میں راموت نفتالی بستی میں فوجی اڈے پر بھی ڈرون سے حملہ کیا گیا ہے۔ اسرائیلی فوج نے اپنے بیان میں تصدیق کی ہے کہ لبنان سے اسرائیل کے شمال میں تقریباً 40 میزائل داغے گئے ہیں، لیکن اس دوران کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔